नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मैं हूं मास्टर अब्दुस्तार और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो आज रात के इस पहर जबकि पोलिंग में सिर्फ चंद घंटे बाकी रह गए हैं, एमरजेंसी में मुझे ये वीडियो बनानी पड़ रही है क्योंकि चंद सोर्सेज की वजह से ये मालूमात हासिल हुई हैं कि जो सामान है प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के पास इलेक्शन का वो सारा पहुंच चुका है और उन प्रिजाइडिंग ऑफिसर को बहुत सारे लोग जो हैं, ताकतवर लोग जो हैं, जो कि इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं अपने अपने इलाके के, वो लोग उनको थ्रेट कर रहे हैं, उनको फ़ोन कर रहे हैं और उनका इर्द गिर्द उन्होंने कई जगह पे उनका घिराव भी कर लिया है कि ये सामान हमें दें ताकि हम इनमें से बुक्स निकालें और उन बुक्स में से ठप्पे लगाकर अपनी मर्जी के वो बक्सों को भर सकें। लेकिन ये बहुत ही आसान है इस अमल को रोकना भी, अगर ऐसा अमल हो भी जाए। लेकिन प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो हैं वो डटे हुए हैं। सब प्रिजाइडिंग ऑफिसर को हर जगह पे काबू नहीं किया जा सकता, लेकिन बहुत दूर दराज ऐसी जगहों पर जहां पर के कानून का शिकंजा थोड़ा कम होता है और वो इलाके की चौधराहट ज़्यादा होती है, वहां पर ऐसे कुछ मामलात हो सकते हैं। चूँकि पाकिस्तान है, पाकिस्तान का असूल है माइट इज़ राइट, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो पोलिंग एजेंट्स हैं उनके लिए ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वो इस धांधली को, अगर किसी जगह पे ये हो जाती है तो किस तरह रोक सकते हैं। तो बहुत ताकतवर किस्म के जो लोग हैं जो MNA MP का इलेक्शन लड़ रहे हैं अपने हल्के में, जो बहुत ताकतवर हैं, थाने कचहरी में भी ताकतवर हैं, वो ऐसे हथकंडे इस्तेमाल करते हैं जिनको अपनी शिकस्त वाज़े नज़र आ रही है। वही लोग ऐसे काम करने की कोशिश कर रहे हैं और डब्बों को काबू करने की कोशिश कर रहे हैं, वोट की बुक्स जो हैं इनको काबू करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन पोलिंग एजेंट्स का जो यहाँ पर किरदार है वो बहुत ज़्यादा अहम और ज़रूरी और भी हो गया है। इन इतलात मिलने के बाद बहुत से प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो हैं जिन्होंने ये इतला पहुँचाई है, उनके जो फ़ोन नंबर हैं उन्होंने भी बंद कर दिए हैं तमाम ने तकरीबन, ताकि उनको थ्रेट ना किया जा सके। तो इससे बचने के लिए जो पोलिंग एजेंट्स के जो ज़रूरी है उनके लिए कि सबसे पहले जैसे ही वो उठें, सुबह नमाज फजर अदा करें, नमाज पढ़ने के बाद उनका 7:15 से 7:30 बजे तक पोलिंग स्टेशन में पहुंचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 8 बजे पहला ठप्पा लगना शुरू हो जाएगा और 8 बजे से पहले जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है उसने बुक्स जो हैं वो खोलनी होती हैं। जो बुक्स होती हैं वो खोलनी उससे पहले फॉर्म 45 पे दस्तखत भी लेने होते हैं। जो आपके एजेंट्स, जितने भी जमातों के एजेंट होते हैं या सियासी जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनके एजेंट होते हैं, तो सबसे पहले फॉर्म 45 पे दस्तखत करने हैं और उसके बाद जो बुक्स हैं उनके ऊपर दस्तखत करना पोलिंग एजेंट के बहुत ज़रूरी हैं। जब तक ये पोलिंग एजेंट तमाम के तमाम उसके ऊपर दस्तखत नहीं करते, प्रिजाइडिंग ऑफिसर उन बुक्स को खोलता नहीं है। लेकिन अब प्रिजाइडिंग ऑफिसर के पास ये अख्तियार मौजूद होता है कि वो अगर टाइम मुकर्रर वक्त पर पोलिंग एजेंट्स जो हैं वो ना पहुंचे तो वो बुक्स को खोलने का अख्तियार रखते हैं। इसलिए आपने 7:15 से 7:30 बजे तक पोलिंग स्टेशन में पहुंच जाना है और अपने सामने जो है वो बुक्स को खुलवाना है और बुक्स के ऊपर जो साइन करने प्रिजाइडिंग ऑफिसर के और अपने, अब प्रिजाइडिंग ऑफिसर के साइन वही होने चाहिए जो उसने बुक्स पे किए हैं, वही आपने फॉर्म 45 पे लेने हैं और फॉर्म 45 पे रिजल्ट भी लेना है। तो इसके बाद जो दूसरी ज़रूरी चीज़ है पोलिंग एजेंट हजरात के लिए कि वो अपने सामने तमाम जो डब्बे और बुक्स हैं जो कि सील बंद सामान है उनकी सीलें जो अपने सामने खुलवाएं और अपने सामने डिब्बे, खाली डिब्बे चेक करें। चेक करने के बाद वोटिंग का अमल जो है वो शुरू होना चाहिए। ये तो आ गया मसला नंबर 1 पोलिंग एजेंट्स के लिए, जिनके लिए ज़रूरी है कि वो अपने अपने हल्के के पोलिंग एजेंट्स में टाइम पे पहुंचें, अपने सामने सब कुछ खुलवाएं, शुरू करवाएं और डब्बे गिनें और बुक्स को चेक कर लें। ये स्टार्ट से चेक करें, एंड पे चेक करें और दरमियान में से चेक करें। इसका सादा सा तरीका है कि हर जो बुक होती है वो 01 से शुरू होती है और 09 पे जाके ख़त्म हो जाती है, यानी कि ऐसे ही होती है सारी बुक्स। तो बिल्कुल आसान है, जहाँ से वो फटे होंगे या निकले होंगे या जहाँ कहीं से गायब होंगे तो वो आपको पता चल जाएगा। और जितनी बुक्स प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने जो वोटिंग के लिए पर्ची देनी है, आपने सारी बुक्स के ऊपर एक ही दफ़ा दस्तखत नहीं कर देने। जितनी बुक्स खुलेंगी उतनी
بکس پر باری باری دستخط کرنے. یہ میں پہلے بھی اپنے ایک ویلاگ میں بتا چکا ہوں، لیکن یہاں پر بھی یہ بتانا ضروری ہو گیا ہے، جو کہ حالات اور جو کہ اطلاعات ہمارے تک موصول ہو رہی ہیں. تو اس کے بعد جیسے ہی پولنگ کا عمل شروع ہو تو آپ نے اپنے ایک ایک ووٹ کی حفاظت کرنی. تمام پولنگ ایجنٹس نے، خواہ وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے اس کا تعلق ہے. تو جیسے ہی پولنگ کا جو عمل ہے وہ مکمل ہو تو آپ نے فارم 45 پہ جو دستخط ہیں ووٹنگ کے پولنگ کے عمل کو مکمل ہونے کے بعد پورے کے پورے جب گنتی ہو جائے تو جو اس کا ریزلٹ ہے فارم 45 پہ آپ نے پریزائڈنگ آفیسر کے دستخط لینے ہیں. کچی پینسل کے ساتھ نہیں لینے، آپ نے پکی پینسل کے ساتھ لینے ہیں، ورنہ آپ کا امیدوار ساری زندگی یہی کہتا رہ جائے گا نصیب ساڈے لکھے رب نے کچی پینسل نال. تو یہ کچے پین کی سیاہی سے آپ نے دستخط نہیں لینے، آپ نے لینے ہیں بال پوائنٹ کے ساتھ دستخط فارم 45 پہ بھی اور بکس پر بھی. تو اس سے یہ پریزائڈنگ آفیسر اور دوسرے جو ایجنٹ آپ کے دوسری پارٹیوں کے ہوں گے ان سب کو تہیہ کرنا پڑے گا کہ وہ سب نے ایسا ہی کرنا ہے. تو بعد میں کل کلاں کو کوئی ایسی بات بھی بن جاتی ہے، کسی عدالت تھانہ کچہری میں جانا پڑتا ہے تو آپ کا امیدوار وہ ثابت کر سکے گا کہ یہ ہمارے پاس تصدیق شدہ رزلٹ ہے. تو اب یہ جو تصدیق شدہ رزلٹ ہے یہ کلیئر فارم ہونا چاہیے، یہ رلڈ گلڈ قسم کا فارم نہیں ہونا چاہیے، بالکل کلیئر فارم ہو جس کے اوپر آپ نے سائن لینے ہیں، جو کہ پورے کا پورا رزلٹ ہوگا. مثلا فلاں امیدوار کو اتنے ووٹ پڑے ہیں، فلاں جماعت کو اتنے ووٹ پڑے ہیں، فلاں کو اتنے پڑے، سب کے اوپر اکیلے جماعت کے سارے ووٹ وہاں پر درج کیے ہوئے ہوں گے. تو اس کے بعد اس فارم 45 کی آپ نے حفاظت کرنی ہے اپنے امیدوار کے لیے، اپنے ممبر کے لیے، اور اس کو اپنی پارٹی کے بندوں کے ساتھ اپنے امیدوار تک پہنچانا ہے. اور اس کے بعد آپ نے آر او آفس چلے جانا. یاد رکھ لیں کہ آر او آفس سے رزلٹ اناؤنس ہوگا، آر او آفس کے باہر چلے جانا اور وہاں سے آپ نے لکھا ہوا مصدقہ رزلٹ لے کر نکلنا ہے. یہ نہیں کہ آپ وہاں سے بھی زبانی رزلٹ سن کے آ جائیں کہ جی اسی تے جیت گئے، فلاں جیت گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. لیکن ایسا نہیں کرنا آپ نے. وہاں سب پہ بھی آپ نے زبانی جو ہے وہ رزلٹ نہیں لینا، آپ نے مصدقہ لکھا ہوا آر او کا جو رزلٹ ہے اس کی کاپی لے کر اپنے امیدوار تک پہنچانی ہے. پھر آپ کی ذمہ داری مکمل ہوتی ہے. تو ایک اور اس کے علاوہ میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنے والا ہوں کہ آج رات سے بہت قسم کی فیک ویڈیوز آنا شروع ہو گئی ہیں. جیسے کہ راجہ بشارت کی سب سے پہلے ویڈیو آئی الیکشن سے دستبرداری کی بائیکاٹ کی، پھر ڈاکٹر یاسمین راشد کی آئی، عمران خان کی آئی کہ ہم بائیکاٹ کر رہے ہیں. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ریکارڈنگ کیسے ہوتی ہیں. یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے، اے آئی کے ذریعے یہ ریکارڈنگ ہوتی ہے. ان کی آواز بالکل ہی متعلقہ شخص سے ملتی جلتی ہوتی ہے، سیم نہیں ہوتی. بڑی آسانی کے ساتھ آپ عمران خان کی آواز کو پہچان سکتے ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد کی آواز کو پہچان سکتے ہیں اور راجہ بشارت کی آواز کو. لیکن چونکہ بہت سارے لوگ یہ نہیں پہچان سکتے، وہ کہتے چل یار ساڈے امیدوار نے بائیکاٹ کر دیتا، رہنے دو، اب جانے کا کیا فائدہ. لیکن یاد رکھیں کوئی بائیکاٹ نہیں ہے، کسی بھی جماعت نے کوئی بائیکاٹ نہیں کیا، کسی بھی امیدوار نے کسی بھی جماعت کے نے بائیکاٹ نہیں کیا. یہ جتنی ویڈیوز آ رہی ہیں سب فیک آ رہی ہیں، ان کے اوپر آپ نے بالکل کان نہیں دھرنا. ووٹرز نے ووٹ ڈالنے کے لیے نکلنا ہے، خواہ اس کو پیدل جانا پڑے، سائیکل پہ جانا پڑے، موٹر سائیکل پہ جانا پڑے، ووٹ آپ نے دینا ہے. اور پولنگ ایجنٹ کا کام ہے کہ وہ اس نے اپنے امیدوار کے فارم 45 کی حفاظت کرنی ہے، ڈبے چیک کرنے ہیں، ووٹ چیک کرنے اور پریزائڈنگ آفیسر کے سائن چیک کرنے ہیں، تاکہ یہ جو دھاندلی کا منصوبہ کچھ لوگوں نے بنایا ہوا ہے اپنے علاقوں میں وہ ناکام ہو جائے اور روایتی قسم کی دھاندلی کا سد باب ہو جائے. اس کے علاوہ آپ لوگوں نے جو پولنگ ایجنٹ ہیں اپنے جو سپورٹر جو باہر کھڑے ہوں گے ان کے ہجوم میں جانا ہے تاکہ رستے میں آپ کو کوئی اغوا نہ کر لے، آپ کا فارم 45 کو چھین نہ لے، فارم 14 کو چھین نہ لے. اسی لیے آپ کو سب سے زیادہ احتیاط اور توجہ کی ضرورت ہے. تو ابھی کے لیے اتنا ہی کافی ہے. تو اگر کوئی اور بات ہوئی تو میں دوبارہ اپنا ویلاگ پھر سے شیئر کروں گا. شکریہ ویلاگ دیکھنے کے لیے. اللہ حافظ.